तुम तो बड़े निडर थे, तुम माँ बाप से भी नहीं डरते थे। तुम किसी नागहानी आफत से कभी खौफजदा नहीं थे। तुम बड़े हौसले वाले थे, मगर आज तुम अपने साइज से डर रहे हो। तुम अपनी औलाद से खौफजदा हो। तुम्हारे बच्चों ने तुम्हें किस अजियत से गुजारा है। बेखौफ दिल में खौफ का पैदा होना अजब है, ये बड़ा इंतशार है। बुजुर्गों से की गई गुस्ताखियों की सजा गुस्ताख बच्चों की शक्ल में मिलती है। बेअदब और गुस्ताख औलाद वालदैन को रेजा रेजा कर देती है। मेरे दोस्त, वालदैन की रूहों से माफी मांगो ताकि तुम्हारे बच्चे तुम्हारी आकबत और इबरत ना बने। आज तुम्हारे पास पैसा है, लेकिन गरीबी का डर भी है। कल तक तुम गरीब थे, तुम्हें डर नहीं था। तुमने कभी सोचा ये सब क्या है? दौलत जमा करने वाला, उसे गिनने वाला, उससे मोहब्बत करने वाला कभी सुखी नहीं होता। दौलत की आरजू में गरीबी का डर है। गरीब को गरीब होने का डर नहीं होता, उसको उम्मीद होती है कि कभी भले दिन आएंगे। अमीर आदमी को डर होता है कि कभी बुरे दिन ना आ जाएं। तुम्हारे बुजुर्गों के पास पैसा कम था, सुकून ज्यादा था। तुम्हारे पास पैसा ज्यादा है, सुकून नहीं है। शायद सुकून अमीर होने की आरजू से निजात पाने ही में मिलता है। तुमने इस बात को अच्छी तरह समझ लिया होगा कि दौलत कभी किसी को सुकून नहीं देती। दौलत की अफादियत ही पैसे खर्च करने में है, और खर्च करने से ये कम हो जाती है। गोया दौलत की अफादियत ही उसके कम होने में है। दौलत जमा रहे तो उसकी अफादियत ही नहीं है। दौलतमंद कंजूस और बखील हो जाता है। वो दरअसल किसी और के माल की हिफाजत पर मामूर है, और ये माल उसके लवाहिकीन की विरासत है। दौलत की तमन्ना, उसका हसूल, उसका इर्तिकाज सब इंतशार के अबवाब हैं। ये जरूरी नहीं कि गरीब सुकून में हो, लेकिन ये जरूरी है कि दौलतमंद सुकून से महरूम होगा। हमदम अपनी कमाई, जायज और नाजायज कमाई, महरूम इंसानों तक पहुंचाकर अपने लिए सुकून का एहतमाम करो। अगर तमन्ना हासिल से ज्यादा हो तो इस्तिराब पैदा होगा, इंतशार होगा, और अगर हासिल तमन्ना से ज्यादा हो तो सुकून का बाइस बनेगा। कम आरजू वाले इंसान मुतमईन रहते हैं। तुम मोहब्बत भी करते हो, इंसानों से नहीं, अशिया से। तुम्हें कसरत अजीज है। तुम अलाइश से, आराइश से, आसाइश से, ज़िबाइश से और नुमाइश से मोहब्बत करते हो। तुम फितरी जज्बात से महरूम हो चुके हो। तुम अपने मकान को ही सजाते रहते हो, इसमें फानूस रोशन करते हो, इसमें चरागा करते हो, मगर तुम्हारे दिल की दुनिया में चरागा नहीं है। मकान जगमगा रहे हैं और दिल बुझे हुए। बाहर का चरागा दिल का अंधेरा दूर नहीं कर सकता। ये रोशनियाँ क्या हैं जबकि इतना अंधेरा है? ये महफिलें क्या हैं जबकि रूह के अंदर तन्हाई चीखती रहती है? ये इंतशार क्या है? सब मुंतशिर हैं। एक दूसरे के पास रहने वाले एक दूसरे से नाशनास क्यों हैं? क्या कोई किसी को नहीं जानता? क्या कोई किसी के दिल के करीब नहीं? क्या कोई किसी के अंदर नहीं झांकता? क्या सारे ही सबसे अजनबी हैं? क्या सारे अपने आप से बेगाना हैं? क्या अंजुमन सिर्फ तन्हाई का मेला है? कहकहों के शोर में कोई सिसकियां नहीं सुनता? क्या हंसते हुए चेहरे सब नकली हैं, सब लबादे हैं? हमदम, तुम कौन सी दुनिया में रहते हो जहाँ भीड़ है और तन्हाई है, जहाँ आरजुओं के तूफान में लोग एक दूसरे से बिछड़ गए हैं? क्या सब लोग सबकी तलाश में हैं? क्या कोई किसी की तलाश में नहीं? तुम किस फिक्र में सरगर्दा हो? तुम हमा वक्त मसरूफ क्यों हो? तुम्हें क्या हो गया? तुम्हारे पास वक्त नहीं? क्या तुमने जिंदगी बेच दी है और अब तुम्हारे पास उससे हासिल होने वाला माल खर्च करने का वक्त भी नहीं है? तुमने मकान बनाया और उसमें रहने का वक्त नहीं तुम्हारे पास। तुमने खुशी हासिल करने के लिए दिल बेच दिया, अब खुशी कैसे महसूस करोगे? तुम्हारे पास आसानियां हैं लेकिन दिल ही नहीं। तुम मशीन बन गए हो, हमा वक्त मसरूफ, जज्बों से आरी, गम और खुशी से लाताल्लुक, सबसे बेगाना, अपने आप से भी बेगाना। ये क्या इंतशार है? ये किस जुर्म की सजा है? बेकैफ जिंदगी, बेजान हरकत, बेसिमत सफर, बेमानी तंगोदो, बेनाम मंजिलें, बेईमाम मुसाफरत, बेहुजूर कुलूब, बेनूर दीदे, बेशऊर उलझने, बेसबब अंदेशे, बेवजह धड़के, बेनसीब कोशिशें और बेलगाम वहशतें। ये दुनिया कहाँ जा रही है? कुछ तुम ही बताओ। ये सब लोग कहाँ से आ रहे हैं, किधर को जा रहे हैं? आवाजें ही आवाजें हैं और कुछ सुनाई नहीं देता। भीड़ ही भीड़ है और कुछ दिखाई नहीं देता। आना और जाना, जाना और आना, ये सब क्यों है? इंसान कमाता है ताकि जिंदा रहे और जिंदा रहता है ताकि कमाता रहे। ये क्या है? तुम इस जहाने रंगोबू में कैसे गुजर कर रहे हो? तुमने शायद सोचना
چھوڑ دیا۔ اچھا کیا۔ سوچنا بہت بڑی بیماری ہے، ایسی بیماری جس کا علاج نہیں ہے۔ سوچنے والے کو کبھی رات کو سورج نظر آتا ہے، کبھی دن کو تارے نظر آتے ہیں۔ وہ ہر شے کو ایک اور زاویے سے دیکھتا ہے۔ سوچنے والا الفاظ کے معنی ہی نہیں، معنی کے چہرے بھی دیکھتا ہے، اور پھر ان چہروں سے محو کلام ہوتا ہے۔ چہرے کے معنی اور معنی کے چہرے، عجب بات ہے، لیکن یہ کوئی بات نہیں۔ سوچنے والوں کی دنیا دنیا والوں کی سوچ سے الگ ہے۔ سوچنا اور ہر وقت سوچنا ہلاکت ہے۔ تم نے اچھا کیا کہ تم سوچ سے نکل گئے، اب تم عمل ہی عمل ہو، بے وجہ اور بے نتیجہ عمل۔ لیکن تم مصروف ہو، شاید تم مصروف رہنے کو کامیابی سمجھتے ہو۔ مصروف، ہمہ وقت مصروف، مشین کی طرح، دریا کی طرح، چیونٹی کی طرح، گردش افلاک اور گردش حالات کی طرح۔ تم سوچ میں وقت ضائع نہیں کر سکتے، کیونکہ وقت قیمتی ہے اور اس کی قیمت تم وصول کر چکے ہو۔ تمہیں حرکت دینے والی طاقت کا نام ضرورت ہے۔ ضرورت کا پجاری کثرت پرست ہوتا ہے۔ کثرت پرست کو سوچ، تدبر اور فکر مل ہی نہیں سکتے۔ تم جس دنیا میں ہو اس میں وہی کچھ ہے جو ہے، لیکن کبھی کبھی جب ضرورت ساتھ چھوڑ دے اور عمل کی قدرت نہ رہے تو اس بات پر غور کرنا، یہ سب کس لیے؟ اگر یہ سب کچھ اس لیے اکٹھا کیا ہے کہ اسے چھوڑ دیا جائے تو اکٹھا کرنے کا فائدہ، اور یہ ممکن ہی نہیں کہ اسے نہ چھوڑا جائے۔ یہ عجیب بات ہے کہ محنت کی عادت قائم رہے بھی تو انسان کی طاقت کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کا سفر جاری رہتا ہے لیکن سفر کی رفتار مدھم ہو جاتی ہے۔ آنکھیں محفوظ رہتی ہیں لیکن بینائی غیر محفوظ ہے۔ اس کا آنگن پھولوں سے بھرا ہوتا ہے لیکن وہ رنگوں اور خوشبوؤں کے طلسمات سے لطف اندوز ہونا بھول چکا ہوتا ہے۔ اس کے دسترخوان کشادہ ہوتے ہیں لیکن اس کا ذائقہ ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ وہ زندگی بھر کتابیں اکٹھی کرتا ہے کہ کبھی فرصت ملی تو پڑھیں گے، لیکن جب لائبریری مکمل ہوتی ہے تو زندگی بھی مکمل ہو جاتی ہے۔ اس طرح کتابوں کا مالک ہونے کے باوجود کتابوں سے ناآشنا ہی رہتا ہے۔ ہمدم زندگی بڑی طویل ہے لیکن زندگی بڑی مختصر بھی ہے۔ نہ گزرے تو ایک لمحہ نہیں گزر سکتا، صدیوں تک ایک لمحہ نہیں گزرتا، اور اگر گزرنے لگے تو صدیاں ایک لمحے میں سمٹ کر گزر جاتی ہیں۔ اسی طرح جس طرح ہجر کا لمحہ اور وصال کی صدیاں، یہ زندگی عجب ہے، نہ سوچو تو کٹتی ہی چلی جاتی ہے، اور اگر سوچنے لگو تو وقت ٹھہر جاتا ہے، گردشیں رک جاتی ہیں۔ ماضی، حال اور مستقبل صاحب فکر کے سامنے ایک لمحہ میں سمٹ جاتے ہیں۔ ایسا لمحہ جس میں وہ پرانے کاغذ، پرانے خطوط، جن میں پرانے چہرے اور پرانی آنکھیں لکھی ہوتی ہیں، اچانک ایک نیا لباس پہن کر نئے معنی سے نئے سفر پر ہم سفری کی تمنا کرتے ہیں۔ وہ جو نہیں ہوتے ہوتے ہیں اور جو ہوتے ہیں نہیں ہوتے، اور اس طرح ہونا اور نہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ہمدم یہ سب سوچ کے طلسمات ہیں، فکر کے کرشمے ہیں، تمہاری دنیا سے دور، تمہارے جہاں سے الگ، تمہارے زمانے میں لیکن تمہارے زمانے سے باہر، تمہارے شب و روز میں حاصل اور محرومی ہے، لیکن صاحب فکر کے ہاں نہ سود ہے، نہ زیاں ہے، نہ مسلسل خلش ہے، مستقل تپش ہے، مدام آتش۔ اس لیے تم اپنے سفر پر گامزن ہو، تم اپنے شب و روز کو پریشان نہ کرو، تم کماتے جاؤ اور کھاتے جاؤ، کھاتے جاؤ اور کماتے جاؤ، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ تمہارے آنگن میں پھول کھلے، تمہارے مکانوں میں چراغاں رہے، تمہارے شہروں میں میلے قائم رہیں، اور تمہارا دل، دل کی بات بس دل ہی میں رہنے